अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, अगर शहजादी लतीफ़ा ज़िंदा है तो उसका प्रूफ दिया जाए। उसका कुछ ना कुछ सबूत होना चाहिए कि वो ज़िंदा है। ये बात मैं नहीं कह रहा और मैं नहीं पूछ रहा, बल्कि ये यूनाइटेड नेशंस की ह्यूमन राइट्स का कमीशन पूछ रहा है दुबई के शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखतूम से, जो शहजादी लतीफ़ा के फादर हैं और दुबई के वाइस प्रेसिडेंट हैं। ये शहजादी लतीफ़ा की स्टोरी जो है ना, वो अभी मंजर आम पर आने लगी है और तकरीबन सारे सोशल मीडिया पे, न्यूज़ पे और टीवी चैनल पे कहीं ना किसी न किसी जगह पे इसका जिक्र हो रहा है। ये किस तरह क्यों आने लगी है, लाइमलाइट में क्यों आने लगी है एकदम? क्योंकि उसकी वजह ये है कि बीबीसी ने अपना एक प्रोग्राम किया था, पैनोरामा प्रोग्राम। उसमें ये उसकी कुछ वीडियोस दिखाई थी जो शहजादी लतीफ़ा अपने बाथरूम में रिकॉर्ड करती रही थी और दोस्तों के जरिए से, क्योंकि उसको एक ही जगह मिली थी कि किसी और जगह वो कुछ नहीं कर सकती थी, तो वो रिकॉर्ड कर रही थी और दोस्तों के जरिए से वो यूके में या आगे पीछे सोशल मीडिया को बचा रही रीच करा रही थी, किसी न किसी तरीके से वो भेज रही थी। तो बीबीसी ने जो रिपोर्ट की, पैनोरामा की, उसके बाद जो है ना वो शहजादी लतीफ़ा जो है वो अब हर तरफ अखबारों में और सोशल मीडिया पर आने लगी है। उसमें वो कह रही है कि मैं जो है, मुझे यहाँ एक विला में कैद रखा गया है और मेरी ज़िंदगी को खतरा है और कुछ ना कुछ ऐसा किया जाए कि मेरी ज़िंदगी को बचाया जाए। यह बीबीसी के प्रोग्राम के बाद फिर यूनाइटेड नेशंस की ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है उसने ये नोटिस लिया और उन्होंने दुबई के इस रूलर से पूछा कि आप जो है, आप हमें बताएं, हमें कुछ सबूत दें कि वो वाकई शहजादी जिंदा है। लेकिन उन्होंने ये कहकर, कुछ दिनों पहले की बात है, उन्होंने ये कर उनको टाल दिया कि हम उनको लुक आफ्टर कर रहे हैं घर में, वो बिल्कुल ठीक है और जब वो ठीक हो जाएंगी तो हम उनको कुछ ना कुछ सबूत मंजर आम पर लाएंगे। लेकिन वो कहते हैं कि 2 हफ्ते पहले, जो यूनाइटेड नेशंस वाले कहते हैं कि हमने 2 हफ्ते पहले उनसे पूछा था कि हमें प्रूफ चाहिए, हमें इस तरह खाली स्टेटमेंट से या बयानबाजी से हमें कुछ नहीं मिलेगा, हम सेटिस्फाइड नहीं होंगे, हमें इसका कुछ ना कुछ प्रूफ चाहिए कि वो वाकई जिंदा है। तो वो कह रहे हैं कि नई ये खबर ये है कि वो कह रहे हैं यूनाइटेड नेशंस वाले कि हमें अभी तक कोई सबूत नहीं मिला कि वो वाकई जिंदा है और वो कंसर्न है इसके बारे में कि क्या उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो गई या कुछ कोई इशू तो नहीं हो गया। ये शहजादी लतीफ़ा जो है, उन्होंने 2018 में भागने की कोशिश की थी वहां से, ये कहकर को उनको ड्राइविंग की इजाजत नहीं है, वो किसी जगह जा नहीं सकती, कोई किसी और मुल्क में जा नहीं सकती। और वो वहां से जब वो कहती हैं कि मैं पसंद करती हूँ कि मैं यूके में हूं, मैं यूके को बहुत पसंद करती हूँ। लेकिन जब वो भाग रही थी वो इंडियन ओशन में से, वो एक बोट पर से कमांडोज ने, दुबई के कमांडोज ने उन्होंने पकड़ लिया, जहां वो एक दूसरे से थोड़ी बहुत कशमकश हुई, थोड़ा सा झगड़ा हुआ, जिसमें वो कहते हैं कि वो बेहोश हो गई थी। तो लेकिन उसको वापस ले जाया गया और उस वक्त के बाद उसने फिर रिकॉर्डिंग करनी शुरू कर दी, जो वो अपने बाथरूम में, शावर रूम में रिकॉर्डिंग किया करती थी। और सामाओ वो दोस्तों के जरिए मुख्तलिफ जो न्यूज़ आउटलेट हैं उनको बचाया करती थी कि मेरे साथ ये हो रहा है और मैं यहाँ से भागना चाहती हूँ, मुझे यहाँ से बचाया जाए। तो अब एक और जो उन्होंने एक हैंड रिटन खत लिखा था, ये 2019 की बात है, जो अभी मंजर आम पर आया है, ये तकरीबन ये फरवरी में आया, लास्ट मंथ को, जिसमें उन्होंने कहा है कि उनकी एक और बहन थी जिसका नाम शमसा था और वो सरे से, यूके से उठा ली गई थी और वो चाहती हैं कि उसके बारे में उन्होंने पुलिस को, यूके की पुलिस जो है उसको खत लिखा है, हैंड रिटन ये खत था जो मंजर आम पर अभी आया है कि ये कोई इन्वेस्टिगेशन की जाए और पता चलाया जाए कि शमसा को क्या हुआ था। क्योंकि शमसा को, वो कहती है कि शमसा को उठाकर फ्रांस ले जाया गया था और फ्रांस से वो दुबई ले जाई गई थी और उसके बाद से उसके कुछ पता नहीं चला कि वो क्या कर रही हैं, कहाँ गई हैं, जिंदा भी हैं कि नहीं है। और ये उसी के तनाजुर में, उसी को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने कहा है कि मेरी जिंदगी को भी खतरा है और मुझे यहां से बचाया जाए और मैं वहां किसी और जगह जाना चाहती हूँ। तो ये एक मंजरनामा जो अभी सामने आ रहा है, जब बीबीसी का पैनोरामा प्रोग्राम सामने आया है और उसमें रिपोर्ट सामने आई है और उनके बारे में बताया गया है, और उसके बाद यूनाइटेड नेशन ने इसका नोटिस लिया है
اور کہا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں کوئی نہ کچھ ثبوت دیا جائے جس سے یہ ثابت ہو کہ واقعی زندہ ہیں. تو ابھی جو آنے والا وقت ہے بتائے گا. ابھی کچھ پتہ نہیں ہے کہ یہ واقعی ان کی زندگی کو خطرات لاحق ہیں یا جو ان کی فیملی جو ہے ان کے والد یا ان کی مدر یا ان کی فیملی میں جو کچھ ممبران ہیں ان کو لک آفٹر کر رہے ہیں, وہ ان کے ساتھ ہیں. وہ قید نہیں ہے کہیں کسی جگہ, پابند سلاسل نہیں ہے. وہ ایک آپ گھر میں قید کر دینا یا کسی کو ساتھ رکھ لینا اور کہ اس کو باہر کسی جگہ نہ جانے دینا, اس طرح کی صورتحال ہو نہ کہ ان کی کوئی زندگی کو خطرہ لاحق ہو. کیونکہ میں نہیں سوچتا کہ کسی فیملی والا کوئی بھی بندہ چاہے گا کہ ان کی جو ڈاٹر ہے اس کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو, انلیس ادروائز اس کو واقعی کوئی ایسا مسئلہ کھڑا ہو جائے کہ بندہ سوچے کہ نہیں یار یہ سن نہیں رہی, اور جو کچھ ایسی کوئی غلط بندے کو کے پاس سے ہو جائے کچھ ایسا مسئلہ کہ وہ زندگی سے جان ہاتھ دھو بیٹھے. تو یہ تو ایک نارمل سی بات ہے کہ فیملیز کے لیے کہ اگر وہ چاہیں کہ کوئی بیٹا یا بیٹی, اسپیشلی مسلم فیملیز کے لیے کہ بیٹا بیٹی وہ کچھ ایسا کام کرنے جا رہے ہیں جو شاید ان کے خاندان کی عزت کے لیے یا ان کے لیے مناسب نہیں ہے, ان کے نام کے لیے مناسب نہیں ہے, وہ روک تھام کرنا شروع کر دیں, پابند سلاسل بچے کو کرنا شروع کر دیں اور ایٹ لیسٹ کہنا شروع کر دیں کہ ایسا نہ کیجیے. لیکن اب کے بچے بھی آپ دیکھیں نا, نیا زمانہ یہ ہے کہ بچے بھی کنٹرول نہیں ہوتے. تو خواہ وہ بادشاہوں کے بچے ہوں یا نارمل ایک مزدور کے بیٹا بیٹی ہوں, کوئی بھی کنٹرول نہیں ہوتا. اور مجھے ذاتی طور پر جو میں سوچتا ہوں کہ اس کے بیہائنڈ جو سٹوری ہے نہ BBC نے بتائی ہے نہ کچھ اور بتا رہا ہے اور کوئی بھی نہیں بتا رہا. یہ کہا جا چکا ہے کہ اس کی جو شہزادی لطیفہ تھی اس کی شادی ہو چکی تھی, لیکن میرا خیال ہے وہ شادی سے راضی نہیں ہے. لیکن اس کے بعد بیہائنڈ دا سین اور کیا چل رہا ہے وہ میں پتہ نہیں ہے, یا کہ کوئی اور بندہ بھی انوالو ہے جو اس کو کہہ رہا ہے کہ آپ وہاں UK سے چھوڑ جائیے اور انگلینڈ میں آ جائیے اور UK میں دبئی کو چھوڑ جائیے اور UK میں آ جائیے اور یہاں کا آ کے رہنا کب شروع کر دیے. یعنی کوئی بندہ انوالو ہے, کوئی اور بندہ انوالو ہے جو ان کو ورگلا رہا ہے. کیونکہ وہ کہہ رہی ہے کہ میں ڈرائیونگ نہیں کر سکتی, میں دبئی سے باہر نہیں جا سکتی. تو کوئی بات نہیں ہے کہ بے شمار لوگ ہوتے ہیں جو کسی دوسرے ملک میں نہیں بھی جاتے, جو بے شمار لوگ ہوتے ہیں. ہم پاکستان میں جب رہتے ہیں, آزاد کشمیر میں رہتے ہیں, تو پوری زندگی میں ہم کہیں اور نہیں جاتے, بس بجائے اس نے ایک چھوٹے موٹے شہروں کے آس پاس کے راولپنڈی, لاہور, اسلام آباد تک ہماری زندگی کے معاملات رہتے ہیں اور اسی طرح ہم اس دنیا کو چھوڑ چلے جاتے ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ ضروری نہیں کہ ہر بندہ جو ہے وہ واقعی کسی جگہ گیا ہو, وہ دوسرے ملک میں گیا ہو. تو اگر ان کو کہہ رہا ہے کہ نہ جائیے تو وہ کہہ رہی ہیں میں نے جانا ہی جانا. تو یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں ڈرائیونگ نہ کرو, تو یہ بھی کیا ہے کہ وہ رولنگ خاندان ہے. وہ تو جو رولنگ خاندان ہوتے ہیں, فیملیز ہوتے ہیں, وہ یہ نہیں چاہتے کہ ان کی فیملی کی اسپیشلی عورت جو ہے ڈرائیونگ کرتی پھڑے. سیکورٹی کے معاملات بھی ہوتے ہیں. تو یہ صورتحال اس کے پیچھے کیا ہے اس کا کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن یہ کنسرننگ ضرور ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ پروف جو یونائٹڈ نیشنز کو میڈیا کو کسی نہ کسی جگہ دینا چاہیے. ویسے جو یونائٹڈ نیشنز ویسے کسی کے معاملات میں عموماً وہ انویسٹیگیشن نہیں کرتے. کچھ دنیا میں کوئی بھی ہو جائے تو وہ کچھ حصہ نہیں لیتے, لیکن یہاں ہی ان کی کچھ اسپیشل دلچسپی دکھائی دے رہی ہے. مجھے کوئی پتہ نہیں ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کے جو کمیشن ہے ہیومن رائٹس کا, ان کو کس نے اجازت دی ہے, یا ان کو کس نے کہا کہ آپ نے جو بھی آپ دیکھیں گے معاملات ان میں آپ نے انگشت لازمی دینی ہے, کہ ان کا اس میں کیا تعلق ہے. جب پوری دنیا میں اس طرح ہوتا ہے تو وہ کبھی بھی نوٹس نہیں لیتے. پھر وہ برٹش پولیس کو خط لکھ رہی ہیں, ہینڈ ریٹن خط ہو, یا وہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے بچایا جائے, یہ سوچے سمجھے بغیر کہ برٹش پولیس کا کچھ دبئی میں نہیں ہے, ان کا کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے, وہاں UK کا قانون نہیں چلتا جیسے دوسرے ملک میں ہوتا ہے. تو برٹش پولیس جو ہے وہ صرف برٹش پولیس ہے, مطلب ہے کہ وہ یونائٹڈ کنگڈم کی پولیس ہے, وہ انٹرنیشنل پولیس بھی نہیں ہے, انٹرپول سے کا بھی کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں جا کر کو اپنا اثر رسوخ دکھائیں گے یا وہاں جا کر اپنا قانون استعمال کریں گے. ان کو کوئی ویزا بھی نہیں دے گا وہاں جانے کا. تو یہ کوئی صورتحال نظر آ رہی ہے. چھوٹی سی بات میں کرنا چاہ رہا تھا. جو لوگ ان کی سٹوری دیکھتے ہیں یا سوشل میڈیا پر پڑھ رہے ہیں کہ شہزادی لطیفہ جو ہے, پرنسس لطیفہ, ان کے بارے میں ہیومن رائٹس نے نوٹس لیا ہے. وہ پوچھ رہے ہیں ان کے والد سے کہ آپ ہمیں کچھ پروف دیجیے جس سے یہ ثابت ہو کہ وہ زندہ ہے. اور آئی ہوپ شی اسٹل الائیو, اینڈ صرف فیملی کے ساتھ رہ رہی ہوں, نظر بند ہوں, فیملی کے گھر میں ہوں, ان کو قید و بند کی سہولتیں انہوں برداشت کر رہی ہوں. تو فیملی میں تو ایسا ہوتا بھی نہیں ہے. یہ یقیناً ہوگا کہ ان پر پابندی لگائی گئی ہوگی کہ آپ باہر کی دنیا سے رابطہ نہ کریں. جو میں سوچ رہا ہوں کہ یہ اٹ کوڈ بی دیٹ
उनका कुछ ना मामलात ऐसे कुछ चल रहे हैं जिनमें वो जो है ना वो कुछ somebody else is involved। मैं ज़ाती तौर पे सोच रहा हूँ ये किसी मीडिया पे नहीं है, किसी किसी टीवी पे नहीं आया, सोशल मीडिया पे किसी जगह नहीं है, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे सोचता हूँ ये कुछ जो मंजरनामा सामने आ रहा है, जो कुछ सीन सामने आ रहा है, उससे लग रहा है कि देयर इज समबडी एल्स इन्वॉल्व। और ये कुड बी, इट कुड बी तो कोई उनको कह रहा है कि आप वहाँ को छोड़ाइए और आप माँ बाप को छोड़ाइए, वो जिंदगी को छोड़ाइए और यूके में आ जाइए या किसी और जगह आ जाइए, और उनके पेरेंट्स या उनका वालिद वो अदरवाइज सोच रहे हैं कि वो उनके लिए बेहतर है कि वो यहाँ वहाँ रहें और वो उन मामलात में शामिल ना हो जिसमें कोई कह रहा है। उनकी फैमिली को उस जो सूरत हाल गुजर रही है, जो सूरत हाल से वो गुजर रहे हैं, वो उनको प्रॉपर पता होगा, बखूबी पता होगा, वो जानते होंगे कि उसको एक्चुअल क्या गुजर रहा है, क्यों वो शहजादी वहाँ दुबई को छोड़कर किसी और मुल्क में जाकर रहना चाहती हैं, और क्यों ऐसी वीडियो बना कर सोशल मीडिया को भेज रही हैं। तो आप थोड़ी सी वीडियो थी, आई हो आपने लाइक की हो, क्विक वीडियो थी। मतलब ये था कि एक मंजरनामा आपके सामने जो कुछ हो रहा है दाएं बाएं सोशल मीडिया पर या टीवी पर, वो आपको इकट्ठा करके आपको सुनाया जाए। और आई होप आप लाइक करें इसको, प्लीज़ इनकरेज कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल मेरा, और कमेंट्स कीजिए और लाइक कीजिए, तो मैं ऐसी वीडियो और बनाता रहूँगा, आप इनकरेज करते रहेंगे। तो थैंक यू वेरी मच।